बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम। नाजरीन, मुसलमानों के नज़दीक क़यामत से क़बल इमाम मेहदी की आमद यकीनी समझी जाती है। हज़रत इमाम मेहदी उम्मत में एक मुजद्दिद, कामिल और एक आदिल बादशाह का दर्जा रखते होंगे। इमाम मेहदी मासूम नहीं होंगे, हो भी इस उम्मत के एक फ़र्द ही होंगे। अहले तशय्युअ के हाँ इमाम मासूम का दर्जा रखते हैं, लेकिन अहले सुन्नत के हाँ मासूम ज़ात सिर्फ़ अंबिया कराम अलैहिस्सलाम की है। याद रहे कि ये अंबिया कराम अलैहिस्सलाम में से नहीं होंगे, बल्कि अल्लाह ताला के मुक़र्रब व बरगज़ीदा बंदे होंगे। आज की इस वीडियो में हम हज़रत इमाम मेहदी के नसब और आपकी विलादत कहाँ पर होगी और आपके हुलिये मुबारक के बारे में हम आपको बताएंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि वीडियो के साथ रहिए और वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए। नाज़रीन, हज़रत इमाम मेहदी जिनके बारे में हदीस मुबारका में बेशुमार तज़किरा है, हत्ता के 37 के करीब सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह ताला अजमाइन की रिवायात है। शरह अक़ीदा सफ़ारीनिया में लिखा है कि इमाम मेहदी की खुरूज की रिवायात तवातिर मायने को पहुँचती है और ये अहले सुन्नत के अक़ायद में से है, हत्ता कि इनके खुरूज पर ईमान लाना वाजिब है। कुरान करीम के अंदर सराहतन इमाम मेहदी का तज़किरा तो बिल्कुल नहीं है, लेकिन बाज़ आयात के ज़िमन में बाज़ मुफ़स्सिरीन ने इमाम मेहदी के खुरूज का तज़किरा किया है। इसी तरह से इमाम मेहदी इनका असल नाम नहीं होगा, मेहदी इनका लक़ब होगा। इनका असल नाम क्या होगा, इसके बारे में मुख्तलिफ़ रिवायात मिलती हैं। अबू नईम ने किताबुल फ़ितन में हज़रत अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत नकल की है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इमाम मेहदी का नाम मेरे नाम के मुवाफ़िक होगा और इनके वालिद का नाम मेरे वालिद के नाम के मुवाफ़िक होगा। इसी तरह से तिरमिज़ी शरीफ की रिवायत है कि अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम का इरशाद है कि दुनिया ख़त्म नहीं होगी, यहाँ तक कि अरब में से एक आदमी मेरे अहले बैत में से आएगा जिसका नाम मेरे नाम जैसा होगा। नाज़रीन, नईम बिन हम्माद ने हज़रत कतादा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से नकल किया है कि सईद इब्न मुसय्यब रहमतुल्लाह अलैह जो कि ताबी हैं, हज़रत कतादा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने सईद इब्न मुसय्यब से पूछा कि क्या इमाम मेहदी का ज़हूर बरहक है। सईद ने कहा कि हाँ बरहक है। कतादा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि किन में से हैं। कहा कुरैश में से होंगे। कुरैश के कौन से ख़ानदान में से होंगे। कहा कि बनु हाशिम में से। पूछा कौन से ख़ानदान में से होंगे। कहा बनु अब्दुल मुत्तलिब में से। कहा बनु मुत्तलिब की कौन सी औलाद में से होंगे। कहा हज़रत फ़ातिमा ज़ोहरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की औलाद में से। इनकी नस्ल के बारे में मुहद्दिसीन के यहाँ मुख्तलिफ़ रिवायात हैं। अक्सर मुहद्दिसीन इस तरफ गए हैं कि इमाम मेहदी हज़रत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की औलाद में से होंगे, और बाज़ मुहद्दिसीन से जो रिवायात मनकूल है वो ये कि हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की औलाद में से होंगे। मुल्ला अली कारी ने मरक़ात में लिखा है कि दोनों निस्बतों के जामे होंगे। इमाम मेहदी बाप की तरफ से हसनी और माँ की तरफ से हुसैनी होंगे, और इनकी हसनी होने की हिकमत मुहद्दिसीन ने ये लिखी है कि जिस वक़्त हज़रत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने मुसलमानों के दरमियान सुलह कराने के लिए खिलाफत को छोड़ दिया था सैयदना अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के लिए, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इनको ये इनाम दिया कि इनकी नस्ल में से इमाम मेहदी को पैदा फरमाया। नाज़रीन, इमाम मेहदी पैदा होंगे, ये नहीं कि शुरू से चलते आ रहे हैं। ये शियों का अकीदा है कि वो गार में छुपे हुए हैं, वो गार से ज़ाहिर होंगे और असल कुरान लेकर आएंगे। इनका जो अकीदा इमाम मेहदी के बारे में है वो अहले सुन्नत वल जमात का हरगिज़ नहीं। अहले सुन्नत के नज़दीक इमाम मेहदी आम इंसानों की तरह एक इंसान होंगे। हाँ, ये कि वो मुज्तहिद होंगे। इमाम मेहदी जिनका इसमें गिरामी मोहम्मद होगा, वालिद का नाम अब्दुल्ला और बाज़ रिवायात में वालदा का नाम आमना ही आया है। इमाम मेहदी का नाम मेहदी क्यों रखा गया, सैयद बरदंजी रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं कि इनके लिए मेहदी का लक़ब इसलिए दिया गया कि अल्लाह ताला इनके ज़रिए लोगों को हिदायत पर लाएंगे। नाज़रीन, इमाम मेहदी की विलादत कहाँ पर होगी। अक्सर रिवायात में आता है कि इमाम मेहदी की विलादत मदीना मुनव्वरा में होगी। इमाम कर्तबी ने अपनी किताब अल तज़किरा में इनको बिलाद मगरिब की तरफ मंसूब किया है। इमाम मेहदी की विलादत मगरिब की तरफ होगी, लेकिन राजे कौल यही है कि मदीना मुनव्वरा में होगी। इसी तरह से नईम बिन हम्माद ने एक रिवायत नकल की है कि इमाम मेहदी मुसलमानों की क़ियादत फरमाएंगे। उस वक़्त वो लोगों में सबसे बेहतर होंगे और इनकी बेत अहले कूफा, अहले यमन में से और इसी तरह शाम के कुतुब अब्दाल आकर करेंगे, और हज़रत जिब्राईल और हज़रत मिकाईल अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला इनकी हिफाजत के लिए भेजेगा। लोगों में महबूब होंगे। अल्लाह ताला इनके ज़रिए फितनों को ख़त्म करेगा। ज़मीन में अमन फैलेगा, हत्ता कि 5 औरतें तने तनहा सफ़र कर सकेगी। ज़मीन अपनी बरकत ज़ाहिर करेगी, हत्ता कि कोई शख्स ज़कात लेने वाला नहीं रहेगा।
لیکن یہ زمین کی برکتیں ظاہر ہونا اور یہ امن کا ہونا اس وقت ہوگا جس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی نازل ہوں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نزول سے پہلے جو امام مہدی کا زمانہ ہے وہ جنگوں اور لڑائیوں کا زمانہ ہے۔ اس زمانے کے اندر مسلمانوں کو فتوحات بھی ہوں گی، حتیٰ کہ لڑائیوں کا جو کل زمانہ بنتا ہے بعض روایات کے اندر آتا ہے کہ 7 سال ہوں گے اور بعض میں 9 سال کا تذکرہ ہے۔ یہ 7 سال کا اور 9 سال کا زمانہ جو امام مہدی کا بنتا ہے، اس زمانے کے اندر دجال کا ظہور ہوگا۔ ناظرین، امام مہدی کے حلیے کے بارے میں جو روایات میں تذکرہ آتا ہے وہ یہ کہ وہ انتہائی گندمی رنگ، ہلکے پھلکے جسم والے، متوسط قد و قامت کے مالک، خوبصورت کشادہ پیشانی والے، لمبی ستوہ ناک والے ہوں گے، ابروکوس کی مانند گول اور رنگ کھلتا ہوا ہوگا، بڑی بڑی سیاہ قدرتی سرمگی آنکھوں والے ہوں گے، سامنے کے دونوں دان انتہائی سفید اور ایک دوسرے سے کچھ فاصلے پر ہوں گے، دائیں رخسار پر سیاہ تل کا نشان ہوگا، روشن ستارے کی طرح ان کا چہرہ چمکتا ہوگا، گھنی داڑھی ہوگی، کندھے پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرح کوئی علامت ہوگی، کشادہ رانیں ہوں گی، رنگ اہل عرب کی طرح اور جسم اسرائیلیوں جیسا ہوگا، زبان میں کچھ میں ثقل ہوگا جس کی وجہ سے بولتے ہوئے لقطت ہوا کرے گی اور اس سے تنگ آ کر اپنے بائیں ران پر اپنا دایاں ہاتھ مارا کریں گے۔ ظہور کے وقت 40 سال کی عمر ہوگی اور ایک روایت کے مطابق 30 سے 40 سال کے درمیان عمر ہوگی۔ اللہ کے سامنے خشوع و خضوع کرتے ہوئے پرندوں کی طرح اپنے بازو پھیلا دیا کریں گے اور 2 سفید عبائیں زیب تن کیے ہوئے ہوں گے۔ اخلاق میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مشابہ ہوں گے۔ حضرت امام مہدی کا حلیہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی اسی طرح منقول ہے، لیکن اس میں کچھ الفاظ بدلے ہوئے ہیں۔ اس کو نعیم بن حماد نے یوں نقل فرمایا ہے: امام مہدی کی داڑھی گھنی ہوگی، بڑی سیاہ آنکھوں والے ہوں گے، اگلے 2 دان انتہائی سفید ہوں گے، چہرے پر تل کا نشان ہوگا، لمبی ستوہ ناک والے ہوں گے، کندھے پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی علامت کی طرح کوئی علامت ہوگی۔ خروج کے وقت ان کے پاس حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چوکور سیاہ ریشمی روئیں دار جھنڈا ہوگا جس میں ایسی روحانی بندش ہوگی کہ جس کی وجہ سے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات سے لے کر ظہور مہدی سے قبل کبھی نہیں پھیلایا جا سکا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ 3000 فرشتوں کے ذریعے ان کی مدد فرمائیں گے جو ان کے مخالفین کے چہروں اور کوہلوں پر مارتے ہوں گے۔ ظہور کے وقت ان کی عمر 30 سے 40 سال کے درمیان ہوگی۔ ناظرین، اس عرصے کے دوران میں غزوہ ہند ہونا ہے جس کا تذکرہ حدیث میں آتا ہے۔ جس وقت دجال قتل ہو جائے گا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام قتل کر دیں گے، اسی وقت زمین کی برکتیں ظاہر ہوں گی، حتیٰ کہ روایت میں آتا ہے کہ اتنا مال ہوگا، اتنا امن ہوگا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جس وقت دجال کو قتل کریں گے تو روئے زمین کے اوپر کوئی بھی شخص غیر مسلم نہیں رہے گا، حتیٰ کہ کوئی یہودی درخت کے پیچھے، پتھر کے پیچھے چھپے گا تو وہ پکار کر کہے گا کہ میرے پیچھے یہودی چھپا ہوا ہے، اس کو قتل کرو۔ اللہ تعالیٰ جانوروں کے زہر کو ختم کر دیں گے، حتیٰ کہ 5 سال کی بچی شیر کے منہ میں ہاتھ ڈالے گی، شیر اس کو کچھ نہیں کہے گا۔ زمین کی برکت اتنی ظاہر ہوگی کہ ایک انار 12 لوگوں کو کافی ہو جائے گا اور برکت والا ہوگا، لیکن یہ برکت اس وقت ہوگی جس وقت آزمائش امت گزر چکی ہوگی۔ اسی طرح سے امام مہدی کی سیرت کا تذکرہ سید احمد برزنجی رحمۃ اللہ علیہ نے یوں کیا ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ امام مہدی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت پر عمل کریں گے، کوئی کام شریعت کے خلاف نہیں کریں گے، ناحق خون نہیں بہائیں گے، ہاں البتہ سنت کے خلاف کام کرنے والوں سے جہاد کریں گے، تمام سنتوں کو زندہ کریں گے، ذوالقرنین اور سکندر کی طرح پوری دنیا کے فرمانروا ہوں گے، صلیب کو توڑ دیں گے، خنزیر کو ختم کر دیں گے، زمین کو انصاف سے بھر دیں گے، اور اسی طرح سے بے شمار برکتوں کا تذکرہ کیا۔ اسی وقت ہوں گی جس وقت عیسیٰ علیہ السلام دجال کو قتل کر دیں گے، لوگوں کو بے انتہا مال دیں گے۔ مسلم شریف کی روایت ہے کہ تمہارے خلفاء میں سے ایک خلیفہ ہوگا، لوگوں کو مال لب بھر بھر کر دیں گے اور اس کو شمار بھی نہیں کریں گے۔ محدثین کے نزدیک اس کے مصداق امام مہدی ہی بنتے ہیں۔ ناظرین، یقیناً امام مہدی کا ظہور مسلمانوں کے عقائد کا ایک اہم جز ہے۔ وہ عام انسان ہوں گے مگر اللہ کے برگزیدہ اور ہدایت یافتہ بندے جو زمین کو عدل و انصاف سے بھر دیں گے۔ ان کا دور فتنوں کا خاتمہ، فتوحات اور برکتوں کا زمانہ ہوگا۔ امام مہدی کا ظہور قرب قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے ایک عظیم نشانی ہے۔